बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। हेड वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए ये इतला है कि यूनिवर्सिटी में जो आपके रिसर्च प्रोजेक्ट है 8613 नीचे 13 कोड नंबर, जिसमें आपने एक मिनी प्रोजेक्ट करना होता है जिसको हम एक्शन रिसर्च कहते हैं। उनकी जो क्लासेस है वो ऑनलाइन होगी और LMS पे, और इसके अलावा उनका जो प्रोजेक्ट है वो भी आपने ऑनलाइन ही सबमिट करना है। लेकिन उसके लिए आपके जो ये थीम्स हैं ये यूनिवर्सिटी ने जो है वो जारी किया है। इस थीम को मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। हर साल लास्ट सेमेस्टर में आपके जो है वो एक GC08 का होता है जिसको हम डायरेक्टर लेसन कहते हैं, जिसमें आपने अपनी टीचिंग मेथोडोलॉजी पे प्रैक्टिस करना होता है। और दूसरा जो प्रोजेक्ट होता है वो ये जो आपके सामने जो लेटर नोटिफिकेशन नज़र आ रहा है, इसका इन दो का पेपर नहीं होता है, ये आपके प्रोजेक्ट बेस हैं, ठीक है। सो GC13 जो है इसमें आपको थीम देते हैं, एरिया आप रिसर्च देते हैं। सो इस सेमेस्टर में जो आपका जो सेमेस्टर है B.Ed 1.5 के लिए या 2.5 के लिए, इसमें जो है सॉफ्ट स्किल हैं थीम, और इसके फिर आपके टॉपिक डेवलपमेंट के लिए सब थीम दिए गए हैं, जिसमें लीडरशिप है, टीम वर्क पे आप रिसर्च कर सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट पे कर सकते हैं, डिसीजन मेकिंग पे कर सकते हैं, कन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, वर्क इथिक्स, अटेंशन टू डिटेल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग जो टेक्निक्स है, स्किल्स हैं, क्यूरियोसिटी, फ्लेक्सिबिलिटी एंड एडाप्टेबिलिटी पे आप कर सकते हैं। वो कहते हैं कि हर स्किल जो है यहाँ तो वो स्पेसिफिक हैं, वो ख़ास उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, और इसके अलावा जो है वो हार्ड फॉर्म में तो वो टेक्निकल टाइप होता है, लेकिन जो सॉफ्ट स्किल है वो जो है उनका ताल्लुक जो है पर्सनैलिटी ट्रेट्स, मेंटल लेवल से होता है, ठीक है। सो आपको एक अच्छे प्रोफेशनल बनने के लिए इन तमाम सॉफ्ट स्किल और कुछ न कुछ हार्ड स्किल की ज़रूरत होती है, ठीक है, ताकि आपकी जो स्कूल लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ है, वो अच्छी तरह से जो है कम्पैक्ट जो है वो बन सके, ठीक है। तो इस पे जो है मज़ीद आपको दिया जाएगा वर्कशॉप, ऑनलाइन वर्कशॉप स्प्रिंग 2023 के सेमेस्टर में, ठीक है। तो आपने अपने LMS में और अपने रिसोर्स पर्स के साथ इन टच रहना है। नोटिफिकेशन के बाद जो है अभी नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, आपको नोटिफिकेशन मिल गया, अभी आपकी क्लासेस भी शुरू होंगी। कुछ स्टूडेंट का जो है वो वर्कशॉप शुरू आ गया, कुछ का रहता है, तो आपकी LMS पे जो है 6 दिन की वर्कशॉप होगी, और 6 दिन में जो है आपको बताया जाएगा कि आपने जो है क्या करना है। आपका रिसोर्स पर्सन आपको समझाएगा, और उसके लिए आपका जो है LMS आगाही जो है वो ID और पासवर्ड आपको मिल चुका होगा, उम्मीद है। इस पर आप ज्वाइनिंग करेंगे। इसमें जो है अभी पहले से आपको क्या करना चाहिए, नोटिफिकेशन भी आप अपने साथ अभी डाउनलोड करें और ओपन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे चले जाएं। मैंने अभी क्लिक कर दिया, और अभी आप अपने लिए जो है एक प्रोजेक्ट जो है वो जिसमें आपने प्रोजेक्ट करना है वो आपने अभी डाउनलोड करना है। वो बुक से भी है और आपके LMS आगाही पोर्टल पे भी होगा। तो यहाँ पे हम जो है सबसे पहले अभी देखते हैं कि बुक्स से हम वो कहाँ से डाउनलोड करेंगे अपना प्रोजेक्ट, जो GC13 का है, B.Ed का 1.5 या 2.5 B.Ed वालों का। सो अभी मैंने बुक्स पे जो है वो क्लिक किया। बुक्स पे क्लिक करने के बाद अभी आप अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करेंगे। प्रोग्राम सेलेक्शन के लिए आपको जो है क्या करना है, आपने करना है B.Ed, आपने B.Ed को सेलेक्ट करना है। अभी मैं आपको B.Ed सेलेक्ट करके दिखा दूँ। देखिए सेकंड नंबर पे जो है ऊपर से देखें, इसको मैंने सेलेक्ट करा B.Ed कोर्स प्रोग्राम आपने कर दिया। अभी आपको B.Ed के जितने भी बुक्स हैं वो आपको अभी नज़र आएगी। देखिए ये सारे B.Ed के, ये BS के 4 ईयर्स का B.Ed, जो 2.5 ईयर्स जो है वो B.Ed, और 1.5 B.Ed जो है वो आपके बुक्स नज़र आएंगे। अभी हमने जाना है GC13 पे। GC13 यहाँ पे आ गया, आपको अभी साफ नज़र आ रहा होगा। मैं अभी हाईलाइट कर लेता हूँ आपके लिए। ये देखें, ये आपके लिए हाईलाइट कर दिया, ठीक है। इनको मैंने जो है पहले से डाउनलोड किया है। दोनों GC13 दो यहाँ पे आप कोई एक जो है प्रोजेक्ट करें, दोनों सेम है, ठीक है। सो मैंने पहले से इनको डाउनलोड किया है आसानी के लिए। आपको मैं दिखाता हूँ कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। अच्छा, ये मैंने डाउनलोड किया था। इसमें ये मैनुअल है। इसमें सबसे पहले आपने यहाँ पे क्रेडेंशियल जो है इसका पहले से प्रिंट निकालेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आप हार्ड कॉपी फॉर्म में आप इसको लिखेंगे, ये टाइप करना बिल्कुल मना है। यहाँ पे जब आप ये प्रिंट निकालेंगे अच्छे क्वालिटी का, और फिर जो है आप इसमें अपना नेम लिखोगे, रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, सेमेस्टर, स्प्रिंग 2023, ठीक है।
ریجن مردان ریجن ہے، پشاور ریجن ہے، کراچی ہے، راولپنڈی، جو بھی آپ کا جو ریجن ہے وہ آپ لکھیں. تین میں نے جس طرح آپ کو نوٹیفیکیشن میں بتایا وہ آپ لکھیں گے. اس کے علاوہ نیچے آپ کو میں نے 5 یا 7 سب تھیم یونیورسٹی نے جو ہے وہ لکھ کر دی. اسی میں سے جو سافٹ اسکل ہے اس میں سب تھیمز ہیں. پھر آپ اپنے سپروائزر کی مدد سے ٹاپک بنائیں گے. ٹاپک کا طریقہ بھی انشاءاللہ میں بتاؤں گا. ٹھیک ہے، ٹاپک بنائیں گے اور یہ جو ہے آپ یہاں پہ لکھیں گے مارکر کے ذریعے یا اچھے پین کے ذریعے. اور اس کے علاوہ جو ہے اب یہ انسٹرکشن ہے، یہ آپ کو LMS میں جو ہے ریسورس پرسن پڑھائے گا. اس میں آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں. یہ ایک ایکشن ریسرچ کے حوالے سے یہ سارے کنٹینٹس ہیں، یہ آپ کی کلاسز ہوں گی. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو جو ہے یہاں پہ جب آپ کے LMS کلاسز ختم ہو جائیں گے آپ کو 1 منتھ کا یا 1.5 منتھ کا موقع دیا جائے گا، ٹائم دیا جائے گا. اس میں آپ نے جو ہے اپنا ریسرچ کمپلیٹ کرنا ہے. اس ریسرچ کمپلیٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپروول فارم فل کرنا ہے. اس میں آپ نے اسٹوڈنٹ نیم، اپنا ریسرچ، اپنا تھیم، سپروائزر نیم جو بھی ہے وہ آپ یہاں پہ لکھو گے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ ڈکلیریشن فارم ہے. ڈکلیریشن میں آپ نے یہ حلف دینا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام خود کیا ہے، اوریجنل ہے، پلیجرزم پاک ہے، کاپی پیسٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ ڈکلیریشن دو گے. نیچے پھر ہے ریسرچ پروجیکٹ سبمیشن اپروول فارم. یہ پھر یونیورسٹی والوں کا کام ہے. جسٹ آپ یہاں پہ اپنا جو نیم وغیرہ ہے وہ آپ لکھیں گے اور باقی جو ہے یونیورسٹی کے سگنیچر کے لیے آپ اس کو ویسے ہی خالی چھوڑیں گے. پھر یہاں سے آپ کا ریسرچ سٹارٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ اس میں 13 کویسچنز ہے. وہ 13 سمال کویسچن کے آنسر آپ نے دینے. وہ آپ کو 7 دن میں یا جتنے دن بھی کلاسز ہوں گی یا 3 دن کلاسز ہیں اس میں جو ہے جو آپ کا ریسورس پرسن ہے وہ آپ کو جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کرے گا. ٹھیک ہے، سو اس میں جو ہے انشاءاللہ میں بھی اس پہ بھی ویڈیو بناؤں گا تاکہ آپ کو کمپلیٹ سمجھ آ جائے. تو ان کا آپ پرنٹ نکالیں گے، سارا ہاتھوں سے رائٹ کریں گے، ریٹن ورک ہاتھ سے. پھر جب آپ کا یہ سارا پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے گا ریٹن فارم میں، ہینڈ رائٹنگ میں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ جو ہے اس کی پکچرز نکالیں گے. جس طرح آپ نے اسائنمنٹ جو ہے لکھ کے اپلوڈ کی ہیں LMS پہ، اس کو بھی آپ نے ود ان دا گیون ٹائم جو آپ کو ٹائم دیا ہوگا اس میں جو ہے آپ اس کو سبمٹ کریں گے. ٹھیک ہے، اور پھر جو ہے اس کی ایوالویشن ہوگی آن لائن جس طرح اسائنمنٹ کی ہوتی ہے. پھر آپ اس کے مارکس دیے جائیں گے. یہ میں بات اگین بتاتا چلوں کہ GSE 13 آخری سیمسٹر جن اسٹوڈنٹ کا بھی ہے، سو GSE 13 اور GSE 08 ان کے پیپرز نہیں ہیں. 100 مارکس ہیں ایچ سبجیکٹ کے، اور یہ سارا پروجیکٹ بیس ہے، ایکٹیویٹی بیس ہے. ٹھیک ہے، سو اس میں آپ نے فلی پارٹیسپیٹ کرنا ہے ایکٹیولی، اور پراپر جو ہے وہ ایک کریٹیوٹی کے ساتھ اس میں کام کرنا ہے تاکہ آپ کا سپروائزر اور ریسورس پرسن آپ کو جو ہے وہ اچھی گریڈنگ میں جو ہے وہ مارکس دے سکے. سو امید ہے کہ آپ کو یہ سارا کچھ سمجھ آ گیا ہوگا. میں نے آپ کو طریقہ بتایا کہ اس میں آپ کا ایک نوٹیفیکیشن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. اس کے بعد جو ہے آپ کی LMS کلاسز ہیں. LMS کلاس کے بعد آپ کو 1 منتھ کا ٹائم دیا جائے گا. اس میں آپ یہ ریسرچ کریں گے. ریسرچ کے لیے آپ کو مطلب میں نے بتا دیا کہ ویب سائٹس ہیں. یہ جو ہے مطلب آپ یہ GSE 13 کا جو پرنٹ ہے یہ نکالیں گے، پھر اس کو ہاتھ سے لکھیں گے، پھر پکچر نکالیں گے، پھر اپلوڈ کریں گے. سو یہ پروسیس ریسورس پرسن بھی بتایا گیا، لیکن میں نے ایڈوانس میں آپ کو بتا دیا کہ آپ نے جو ہے یہ طریقہ کار اڈاپٹ کرنا ہے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.